सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। लेकिन एक मजाक ऐसा भी है जो सिंध के अवाम के साथ किया जा रहा है, जिसे मैं मजाक कहूँ या अगेन मैं कहूँगी कि कभी दुख होता है, कभी पहले हंसी कभी दुख, लेकिन इसको अलमिया कह लें, समझ नहीं आता। ये मजाक किया जा रहा है भुट्टो के वोटर के साथ, उस भुट्टो के वोटर के साथ जो आज तक जिंदा है। इस मजाक ने कई जिंदगियां उजाड़ दी, लेकिन भुट्टो के नाम पर वोट लेने वालों का ये मजाक किसी तौर पर थमने का नाम नहीं ले रहा। सिंध के अवाम को कुत्तों के रहमो करम पर छोड़ दिया गया। सिंध में पहले लोग बीमारियों का शिकार होकर बेचारे मरते थे, अब कुत्तों का शिकार हो रहे हैं। आज मैं अपने एक सवाल का खुद ही जवाब देना चाहूँगी आपको। मैं कई प्रोग्राम्स में बिलावल जरदारी से बाकायदा पूछ चुकी हूँ, आप लोगों को याद होगा नाजरीन, कि आपने सिंध में जमहूरियत के कामयाब 12 साल जो काटे, कामयाब 12 साल जो आप कहते नहीं थकते, वो आप दिखा दें। कोई ऐसा सबूत, कोई ऐसा एरिया, अपनी मर्जी का इलाका चूज़ कर लें, उसके अलावा जहाँ पे बिलावल हाउस है, कोई इलाका, कोई मुकाम, कोई निशान ऐसा दिखा दें जो ये बात साबित कर सके कि वाकई सिंध में पीपल्स पार्टी ने, यानी तीर वालों ने बड़े अच्छे तीर चलाए। खेल के मैदान में, तालीम के मैदान में, सेहत के मैदान में पीपल्स पार्टी ने कामयाब जमहूरी दौर का आगाज़ किया था, जो कि आज भी जारी है। आज मैं बिलावल जरदारी को अपने उस सवाल का खुद जवाब दूंगी। बिलावल, आपने तो आज तक कोई एक सबूत नहीं दिखाया, ना आप दिखा सकते हैं अपने कामयाब शानदार 12 जमहूरी सालों का। मैं आपको एक सबूत दिखाती हूँ, रज़ा ज़रा चलाइएगा। ये साइड स्क्रीन पर एक फुटेज चलेगी अभी, ये देखिए। एक बच्चा है ये, जिसका नाम है जी हसनैन। इसका चेहरा देख रहे हैं आप, दिखाने के लायक नहीं है। कुत्तों ने इस बच्चे के चेहरे के साथ क्या किया, इतना मसक दिया कि एक आम आदमी भी नहीं देख सकता, और ना हम इसे स्क्रीन पर आपको दिखा सकते हैं। ये हैं बिलावल साहब, आपके 12 साल, आपकी पार्टी के 12 साल, इसी मासूम हसनैन के चेहरे की तरह, जो किसी को दिखाने के काबिल ही नहीं बचे, तो दिखाएं क्या? ये हसनैन का चेहरा नहीं बिलावल जरदारी साहब, ये आपकी जमहूरियत का मसक चेहरा है, ये हसनैन का चेहरा नहीं है बिलावल जरदारी साहब, ये है आपकी पीपल्स पार्टी का चेहरा। देख पा रहे हैं आप खुद भी आईना? शर्म आएगी आपको। ये हसनैन का चेहरा नहीं है बिलावल जरदारी साहब, ये है आपकी सिंध में 12 साला कारकर्दगी का एक ऐसा चेहरा जिसको दिखाया नहीं जा सकता। यह है बिलावल जरदारी साहब सिंध का चेहरा, ये हसनैन का चेहरा नहीं है। यह है सिंध के हर उस बेचारे फर्द का चेहरा जिसने आपको भुट्टो के नाम पर वोट दिया। ये चेहरा सिंध के हर मजदूर का चेहरा है, ये चेहरा सिंध के हर किसान का चेहरा है। अब मुझे बताइए, क्या ये चेहरा दिखाने के लायक है? मैं पीपल्स पार्टी वालों से पूछती हूँ, आज दिखाने के लायक है? यकीनन नहीं है। सिंध में आपके 12 साल दिखाने के लायक नहीं हैं। ये हसनैन के चेहरे का हाल नहीं हुआ, ये आपने हाल कर दिया उस सूबे का, सिंध का, और सिंध में जमहूरियत और भुट्टो के नाम पर आप वज़ीर आज़म से क्यों इस्तीफ़ा मांग रहे? मेरा आपसे सवाल है। इस मुल्क के हर बच्चे के मुस्तकबिल का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए आप सिंध के बच्चों का हाल तो ठीक कर नहीं सके। आज सिंध का बच्चा ग़िज़ाई किल्लत से मर रहा है, बीमारी से मर रहा है, लाकानूनियत से मर रहा है, और तो और कुत्तों का नवाला बन रहा है। यह है सिंध का हाल, और सिंध को इस हाल तक पहुंचाने वाले पाकिस्तान के तमाम बच्चों का मुस्तकबिल संवारने का दावा कर रहे हैं। सुन लें ज़रा इनकी बात। आप रोटी कपड़ा मकान की बात करते हैं, आप इंसानी हकूक़ की बात करते हैं, आप जमहूरी हकूक़ की बात करते हैं, आपके तमाम वादों दावों को झूठा साबित करता है इस मासूम हसनैन का ये चेहरा जो हम नहीं दिखा सके। आपकी जमहूरियत पर लगा ये वो दाग जो कभी नहीं मिट सकेगा बिलावल जरदारी, और जो इसके जिम्मेदार हैं। वो कहते हैं कि जी बच्चों को, क्या कहती हैं कि बच्चों को चाहिए कि वो कुत्ते रहे हैं। सिंध में एक माह के दौरान आवारा कुत्तों के काटने के 14,000 के करीब केसेस रिपोर्ट हुए। सही सुना आपने, इतनी तादाद है। लेकिन पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल जरदारी की हमशीरा के हुक्म पर सिंध में आवारा कुत्तों को मारने की मुहिम को रोक दिया गया। भुट्टो जिंदा है, ताड़ी इंसानियत मर चली, इंसानियत मर गई आपकी, भुट्टो को जिंदा रखें। क्योंकि आसिफा भुट्टो नाराज हो गई थी, उनको जो कुत्ते हैं वो शायद बहुत अजीज थे। आसिफा भुट्टो को कोई ये बताए जाकर ये सिंध है, ये आपका घर नहीं है, आपने जो पेट्स पाले हुए हैं ये वो पेट्स नहीं है। हम जानते हैं कि आपके यहाँ के जो जानवर हैं उनकी ग़िज़ा सिंध के अवाम की ग़िज़ा से कई गुना बेहतर है।
یہ ہے سندھ کے عوام کا حال, یہ ہے سندھ کے عوام کے ساتھ مذاق. کتے بچے کا منہ کھا گئے, لیکن کتا مار مہم بند کر دی گئی کیونکہ آصفہ پرنسز ناراض ہو گئیں, کتے بچوں کو کھانے لگے. اس پر سندھ کی وزیر صحت فرماتی ہیں کہ بچے کتوں کو نہ چھیڑیں. سنیں ذرا. باقی میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں خود بھی احتیاط کرنی چاہیے, اسپیشلی چھوٹے بچوں کو ہم ہدایت کریں کہ وہ کتوں کو چھیڑیں نہیں, ان کو جو ہے پتھر نہیں ماریں, تاکہ وہ بھی پھر وہ کتے جو ہیں وہ اٹیک کر لیتے ہیں بچوں کو اسپیشلی. تو ہمیں بھی بچوں کو سمجھانا چاہیے, لیکن بہرحال یہ بہت سانحہ ہوا ہے اور یہ ہوتا رہا ہے, اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس سے ہم کچھ اس کا حل نکال سکیں. اگر بلاول صاحب اپنے وعدوں اور دعووں کے پکے ہوتے نا, اگر بلاول جانتے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں اور اس پر عمل کتنا کرتے ہیں, اگر بلاول صاحب کو معلوم ہوتا کہ عوام کے انسانی اور جمہوری حقوق آخر ہوتے کیا ہے, تو سب سے پہلے بلاول زرداری صاحب اس خاتون کو برطرف کرتے. اگر بلاول صاحب جانتے کہ انسان کی جان کی قیمت آخر ہوتی کیا ہے, تو آج یہ خاتون اپنے عہدے پر بیٹھی نہ ہوتی. اگر بلاول کو ایک عام کسان, ایک عام شہری, ایک عام سندھ کے ووٹر کے حقوق کا تحفظ ہی کرنا ہوتا, تو آج یہ معافی مانگتی, اور وہ جو استعفیٰ ان کے منہ سے نکلتا رہتا نا, یہ دیتی استعفیٰ, یہ کام تھا استعفیٰ دینے والا. لیکن ہوا کیا, بلاول کی بہن کی ناراضی کی وجہ سے کتا مار مہم روک دی گئی. یہ ہے آپ کا سندھ, یہ ہے سندھ کے عوام کا حال, یہ ہے سندھ کے عام شہریوں کی حالت. یہ کوئی لطیفہ نہیں ہے, مذاق نہیں ہے, یہ ہے المیہ, یہ ہے سانحہ سندھ کے ان لوگوں کے ساتھ جن کا مستقبل پیپلز پارٹی کے ہاتھ میں ہے, جن کا مستقبل بلاول زرداری کے ہاتھ میں. یہ ظلم ہے سندھ کے ان لوگوں کے ساتھ جنہوں نے بھٹو کے نام پر آصف زرداری صاحب کو ووٹ دیا. میں سندھ کے لوگوں سے پوچھتی ہوں, آپ بتائیے دل پر ہاتھ رکھ کے, آپ کو پسند آئی پیپلز پارٹی کی جمہوریت؟ انجوائے کر رہے ہیں آپ جمہوریت کے 12 سال آپ نے انجوائے کیے ہوں گے بہت زیادہ, ابھی بھی کر رہے ہوں گے, اور دو گے بھٹو کے نام پر ووٹ, مزید 5 سال دیتے ہیں پیپلز پارٹی کو, انجوائے کر رہے ہیں. اور آج بھی بھٹو زندہ ہے, انسانیت تک مر گئی, مل گیا روٹی کپڑا مکان آپ کو سندھ کے عوام. جمہوریت ہے نا بہترین انتقام, کہتے ہیں نا انتقام ہے, تو انتقام ہی ہے. اور یہ انتقام بلاول زرداری ایک بار پھر لینا چاہ رہے ہیں بڑے دھڑلے کے ساتھ پوری قوم سے. اب آپ خود سوچئے, کیا ایسے چلے گا؟ خود سے پوچھئے, کیا جمہوریت کے نام پر, دل پہ ہاتھ رکھیے, پوچھئے کیا جمہوریت کے نام پر واقعی ایسے چلے گا؟ میں صاف کہتی ہوں, ایسے نہیں چلے گا. سیاست کے جن لطیفوں سے میں نے آپ کو بریک سے پہلے ملوایا, یہ سب مل کر مرثیہ خوانی کر رہے ہیں ملک کی معاشی اور سیاسی حالت کی. اور عجیب سی بات لگتی ہے نا, لیکن ہمارے ملک میں عجیب بات بڑی عام سی ہوتی ہے. اور ایک اور عجیب و غریب سی بات پچھلے 48 گھنٹوں سے شہر اقتدار میں سنی جا رہی. وہ بات کیا ہے, اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے, یہ جانتے ہیں ہمارے خصوصی نمائندے صدیق جان سے, جو میں جوائن کرتے ہیں ہمیشہ سیکنڈ سیگمنٹ میں. صدیق وارم ویلکم. صدیق, میں چاہ رہی ہوں کہ آپ ہی بتائیں کہ جو 48 گھنٹوں سے بات ہو رہی ہے عجیب و غریب سی شہر اقتدار میں, میں چاہتی ہوں کہ آپ کی زبانی لوگ سنیں. دیکھیں, پچھلے 48 گھنٹوں میں شہر اقتدار میں افواہوں کا بازار گرم تھا. 3 خبریں جو ہیں وہ دی جا رہی تھیں. ایک تو کہا جا رہا تھا کہ وزیراعظم عمران خان جو ہیں وہ بہت پریشان ہیں, بہت دباؤ میں ہیں, اور انہوں نے مستعفی ہونے کا فیصلہ کر لیا ہے. دوسرا یہ کہا گیا کہ سول ملٹری تعلقات میں بہت زیادہ کشیدگی آ چکی ہے, یہ خبریں تھیں. تو تیسرا یہ تھا کہ مولانا فضل الرحمان جو ہیں ان کے حوالے سے بھی کہا جا رہا تھا کہ ان کے ساتھ جو ڈیل ہوئی ہے اس میں یہی ہے کہ عمران خان استعفیٰ دیں گے اور دوبارہ ان ہاؤس چینج آئے گا, یا جو ہے الیکشن کی طرف معاملات جائیں گے. لیکن ایک تو سب سے پہلے آپ نے دیکھا کہ آج جب وزیراعظم عمران خان نے خطاب کیا تو ان کی جو باڈی لینگویج تھی اور ان کی جو گفتگو تھی, جو ان کی تقریر تھی, انتہائی جارحانہ. اور میرا یہ خیال ہے کہ عمران خان صاحب جب سے وزیراعظم بنے ہیں, اگر ان کی 5 انتہائی جارحانہ تقاریر آپ اٹھا کر دیکھیں تو ان 5 انتہائی جارحانہ تقاریر میں سے ایک تھی. اور آج عمران خان نے بتا دیا کہ نہ تو وہاں پہ ان کے کیمپوں میں کوئی پینک ہے, نہ دباؤ ہے, نہ وہ گھبرائے ہوئے ہیں, نہ وہ پریشان ہیں, بلکہ آج ایک بار پھر انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ میں نہ تو ان کو این آر او دوں گا, نہ ڈیل دوں گا, نہ ڈھیل دوں گا, نہ میں اپنے موقف اور بیانیے سے پیچھے ہٹوں گا. اور آج دوبارہ انہوں نے اپنی ساری باتیں آئیں. پھر جس طرح سے انہوں نے مولانا فضل الرحمان کو مخاطب کیا, اسے یہ بات ثابت ہوئی کہ ان کو کوئی ان کے اوپر دباؤ نہیں ہے. پھر اس کے بعد جو تیسرا معاملہ تھا وہ تھا کہ شاید سول ملٹری تعلقات کشیدہ ہیں, اس حوالے سے ڈی جی آئی ایس پی آر کا جو بیان آیا ہے
उससे भी वो शकूक व शुबहात दूर हो गए हैं, जिसमें उन्होंने कहा है कि फ़ौज जो है उसकी आईनी जिम्मेदारी है कि जो मुंतखब जमहूरी हुकूमत है उसका हुक्म माना जाए। आर्मी चीफ और इमरान खान साहब की मुलाकातें मुसलसल हो रही हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि तमाम मुलाकातों के बारे में खबर जारी की जाए या प्रेस रिलीज जारी की जाए। तो ये जो पिछले 2 दिन में जब इमरान खान छुट्टी पर थे तो जो एक अफवाहें फैलाई गई, जो कुछ लोगों की जो ख्वाहिशें थी, ख्वाहिश को खबर बनाकर पेश किया गया, वो तमाम अफवाहें दम तोड़ चुकी हैं। और अब एक बात मैं आपको बता दूं कि इमरान खान साहब ने जो ये कहा है कि मेरे पास सारी इतलात हैं, मेरे पास इंफॉर्मेशन आ रही है कि जिनके केसेस खुलने वाले हैं वो इस वक्त ज़्यादा जो है वो तकरीर कर रहे हैं, ज़्यादा बातें कर रहे हैं, ज़्यादा शोर मचा रहे हैं। ये इमरान खान साहब का इशारा उस कर्जा कमीशन की तरफ था, जो कर्जा कमीशन बनाया गया था जिसमें फ़ौज के नुमाइंदे भी शामिल हैं, जो पिछले 10 सालों में ख़ास तौर पर 24,000 अरब जो कर्जा लिया गया उस हवाले से जो कमीशन तहकीकात कर रहा है। ज़रा ये बताते हैं कि उस कर्जा कमीशन ने बहुत सारे करप्शन के स्कैंडल्स पकड़ लिए हैं, सबूत सामने आ चुके हैं, कहाँ कहाँ करप्शन की गई, लूटमार की गई। तो वो शायद इमरान खान साहब का इशारा उस तरफ था कि इमरान खान ने जो ये कहा है कि मेरे पास इतलात और इन्फॉर्मेशन क्योंकि आ रही हैं, तो शायद इमरान खान का इशारा उसी तरफ था। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।